बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। अम्मा बाद। अज़ीज़ल मोहतरम, मैं आपको कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की तफसीर करमानी जो मैं लिख रहा हूँ उसका सफ़ा नंबर 68 और 69 जो है उसकी तफसीलात करूँगा। जल्द सिपारा जो है जल्द अव्वल से पारा पहला सूरह बकरा। अज़ीज़ल मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। वही परहेजगार लोग अपने रब से हदायत पर हैं और वही लोग फलाह पाने वाले हैं। उलाइका का माना है वही लोग, अला का माना है पर, हुदन हदायत, मिन से रब्बिहिम, मा का माना और, उलाइका वही लोग, हम वो अल मुफ्लिहून कामयाब फलाह पाने वाले। ये तो मैंने हर एक हर्फ का हर जुमले का माना किया। अला उलाइका इसमें इशारा है। अगर ये इशारा मुत्तकीन पर है और मुत्तकीन से मुराद सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन है तो फिर इनसे मुराद ये हजरात है अबू बकर, उमर, उस्मान, अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम। हम मुहाजिरीन और अंसार हदायत पर हैं, फलाह और मुराद पर हैं। अगर ये उलाइका का इशारा आम मुत्तकीन पर है तो फिर आखिरत तक जो मुत्तकीन होंगे और उनमें से ये सफ़ात होगी और जो गुज़श्ता हुए जो मुस्तकबिल में होंगे वही फलाह पाने वाले हैं। अज़ीज़ल मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, आप समझ गए कि असहाबा कराम या क़यामत तक आने वाले जो मुत्तकीन हैं उन पर इशारा है, वही फलाह पाने वाले हैं जो कुरान मजीद फुरक़ान हमीद पर पूरा पूरा अमल फरमाएंगे करेंगे। ये उलाइका का इशारा जो है ये मबनी कहलाएगा अला हुदन। इसकी मैं तफसील अर्ज़ करता हूँ कि हुदा नकरा है, इससे पहले अला आया है गुलबा के लिए और उलाइका का इशारा हुदन पर है कि वही लोग हदायत गालिब पर हैं। अगर हुदा मारफा होता तो यानी उस पर अलिफ और लाम होता, जो मुत्तकीन लोग मखसूस होते हैं, लेकिन ये हुदा नकरा है और ये माना दे रहा है कि ये मुत्तकीन सब हदायतों पर है। नकरा आप जानते हैं कि नकरा पर जो है, इसमें नकरा पर अगर पहले अलिफ लाम लगाया जाए तो इसमें मारफा बन जाता है। ये इसमें मारफा जो है अज़ीज़ान मोहतरम ये नकरा है जैसा मैंने अर्ज़ किया और इस पर अलिफ लाम नहीं है। अब मैं आपको मिर रब्बिहिम की तफसीर करता हूँ। मिन से, मिन का माना है से रब, अल्लाह ताला मालिक, हम वो सब जो कुछ भी इन मुत्तकीन को अपने रब के रहम व करम से मिला वो उनके आमाल के सबब से नसीब हुआ। उलाइका इसकी तफसीर ये है कि फिर उसको हम दोबारा फरमाया गया कि गुज़श्ता मुत्तकीन की दो हालतें फरमा, गैब पर ईमान, सलात को कायम करना, यानी कि जो मुत्तकीन वो हैं जो गैब पर भी ईमान रखते हैं, नमाज पढ़ते हैं, सलात कायम करते हैं, नमाज कायम करते हैं और गैब पर भी ईमान लाते हैं। अज़ीज़ल मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, सलात कायम करते हैं वो मुत्तकीन, अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करते हैं, यानी जो कुछ अल्लाह तबारक व तआला ने दिया है वो खर्च करते हैं। सब आसमानी किताबें कुतुब पर ईमान रखते हैं और आखिरत पर यकीन रखते हैं। ये इन कबल सफ़ात की वजह से हदायत पर है और दूसरी सफ़ात की वजह से कामयाब हुए। कबल सफ़ात आम मुसलमानों की फरमाएंगे और दूसरी सफ़ात में उलमा कराम हैं। इसके माने ये हुए कि आम मुसलमान हदायत पर हुए और ख़ास उलमा कराम कामयाब फलाह पाने वाले। कद अफ़लह मन तज़क्का सूरत आला में है जिसने अपने दिल की सफाई की वो कामयाब हुआ। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति यहदीहिम रब्बुहुम बेईमानिहिम, बेशक जो ईमान लाए और साले अमल किए इनका रब उनके ईमान के सबब उन्हें रास्ता देगा। तफसीर कबीर में है इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह इसी मकाम पर फरमाते हैं कि उलाइका का जो दोबारा फरमाना है अल्लाह तबारक व तआला का उस तरबिया के लिए है कि जिस तरह हदायत का इनके साथ इख्तिसास है इस तरह फलाह के साथ भी उनका इख्तिसास है। ये लोग दूसरों से
انہی کے دو مخصوص صفات کی بنا پر ممتاز ہے۔ اولئک کالانعام بل لہم اضل اولئک هم الغافلون، یہ جانوروں کی طرح ہیں بلکہ ان سے بھی بدتر اور غافل ہیں۔ اس آیات مبارکہ میں حروف عطف ہے، زیر جو ہے زیر مطالعہ آیات مبارکہ میں یہ علیحدہ علیحدہ خبریں ہیں، اس لیے کہ ان کے درمیان عطف ہے بخلاف اولئک کالانعام کے دونوں خبریں۔ میرے دوستوں بزرگوں جو ہے ایک متفق ہیں کیونکہ ان پر غفلت کی مہر اور جو پایوں کے ساتھ تشبیہ ایک ہی چیز ہے، اور دوسرا جملہ جو ہے پہلے کی تاکید ہے اور عطف سے ان میں جدائی ہے، یا جدائی کی جاتی ہے یا جدائی ہو جاتی ہے۔ یہودی عیسائی مشرک مجوسی مرتد منافق لوگ اپنی کامیابی کے خواب دیکھتے دیکھتے مایوس ہو جائیں گے، جس طرح پیاسا آدمی دوپہر میں ریت کو دریا دے کر جب اس کے پاس جائے تو سخت مایوس ہو، ان سب لوگوں کا یہی حال ہے۔ المفلحون کی اب میں تفصیل کرتا ہوں۔ یہ جمع کا صیغہ ہے، یہ فلاح سے ماخوذ ہے، یعنی فلاح سے مشتق ہے، فلاح سے بنا ہے۔ ان کا لغوی مطلب ہے چیرنا، کھانا، قطع کرنا۔ کسان کے لیے فلاح بولا جاتا ہے کیونکہ وہ زمین چیرتا ہے اور مشکلات کے بعد پھر ان کو اس کا پھل ملتا ہے۔ اس کا اصطلاح میں مطلب ہے کہ کامیابی، اگر کوئی فلاح پانے والوں کی صحبت میں رہے تو وہ بھی کامیاب ہو جاتا ہے۔ رومی فرماتے ہیں کہ یک کے زمانہ صحبت باولیاء بہترا السالہ طاعت بیریا، کچھ زمانہ مدت اولیاء کی صحبت 100 سال اطاعت ہے، بے ریا سے بہتر ہے صحبت صحبت صالح ترا صالح کنت، صحبت طالع ترا طالع کنت۔ نیک کی صحبت سے نیک بن جاتا ہے، برے کی صحبت سے برا بن جاتا ہے۔ لڑ لگ کہیں کامل مرشد دے، بڑھ تو ولی ویسے، کرمانی دل جو ہے کرمانی ول میں والے کسے مک ویسن، جدر تو رنگیج ویسے، اکھ جھک ویسی میں مک ویسی، تو سیس نوال ایسے، کرمانی بھاویں تیرے گل وچ پھندا پال ایسن، تو من رضا لیسن۔ محترم، آج میں نے اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون کی تفسیر عرض کی۔ انشاءاللہ پھر میں ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتم ام لم تنذرہم لا یؤمنون کی تفسیر عرض کروں گا۔ میں آخر میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے چینل کرمانی ٹی وی 3 اور کرمانی ٹی وی 1 کو جو سبسکرائب، لائک، کمنٹ کریں۔ ان میں قرآن مجید فرقان حمید کی جو تفسیر لکھ رہا ہوں، تفسیر کرمانی، ان میں جو میں نے لکھی ہے تفسیر وہ بھی عرض کر رہا ہوں، بیان کر رہا ہوں، تقریر کر رہا ہوں، وعظ کر رہا ہوں، اور نماز، روزے، حج، زکوٰۃ وغیرہ کے اعتکاف کے جو ہے مسائل ان میں ہیں، وہ بھی آپ پڑھیں، سنیں، لوگوں تک پہنچائیں تاکہ آپ کو بھی ثواب ہو اور مجھے بھی ثواب ہو۔ وما علینا الا البلاغ۔